वीडियो मुकम्मल देख ले करे। डिमांड, लोकेशन, ज़ेर ज़मीन पानी, कड़वा मीठा, सालाना पानी, आबाद गैर आबाद, कुछ गैर आबाद, तफसील A to Z, लोकेशन, फार्मेशन, डिमांड, हर चीज़ वीडियो में मौजूद होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को एक बार फिर इमरान खान का सलाम। आप देख रहे हैं फेसबुक पेज, यूट्यूब चैनल पंजाब ज़मीन ऑनलाइन, और मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद इमरान खान। इमरान खान, तहसील हारूनाबाद, ज़िला बहावलनगर। जो भी दोस्त हारूनाबाद से डारावाले रोड 8 किलोमीटर आगे, हारूनाबाद से डारावाले की तरफ 8 किलोमीटर पर हमारा गांव आता है 64R, तो जिसको पठानों वाली बस्ती भी कहते हैं, जो मशहूर है पठानों वाली बस्ती। तो जो दोस्त चैनल पर ने वो चैनल को सबसक्राइब करे तो बैल आइकन दी घंटी नू प्रेस करन। अज कर देने पंजाबी च। बैल आइकन दी घंटी नू दबाओ तो आल वीडियो ते लै जाओ, तो जदों भी साडी वीडियो अपलोड होवे सब तो पहले साडे दोस्तां नू, साडे व्यूवर नू, साडे सबसक्राइबरां नू मिले। तो जब तक तुसी घंटी नू आल ते नहीं करोगे, चैनल नू सबसक्राइब नहीं करोगे, एक वीडियो कदे सहबन तुहाडे अगे आ जाएगी, फिर दोबारा नहीं आएगी। तो इस वास्ते तुसी कोशिश करो कि वीडियो नू मुकम्मल वाच करो। ए देखो जी टूबल लग्या है, इंदे च ए पानी ए सफेद कलर जा कढ़दा है। देखो जी पानी च बड़ा फर्क होंदा है। ए देखो ना सफेदी कलर कढ़ रहा है, क्योंकि मेरा काम है तुहाडे तक पूरी इन्फॉर्मेशन देनी। जिहड़ी भी गल होई उही इंशाल्लाह A to Z जो गल होगी उही तुहानू दसांगा इंशाल्लाह। कोशिश मेरी यही है कि जिथे भी जिहड़ी शै मैनूं मिले वो मैं अपने दोस्तां नाल पूरी शेयर करां। ते जिहड़े भी दोस्त चैनल ते नवे ने वो चैनल नूं सबसक्राइब जरूर करन ते आल वीडियो ते जान। ते आल वीडियो जो जाणगे तो उत्थे तुहानू जनाब अली 2 लाख तो 2.5 लाख तो रकबे स्टार्ट होंदे ने दोस्तों। ते 2.5 लाख तो स्टार्ट होंदे ने, ते जिन्ना रकबा तुसी कहो उस हिसाब नाल तुहानू इंशाल्लाह रकबा मिलेगा। जिन्ना गुड़ पाओ उन्ना मिठा। ते क्योंकि 2.5 लाख तो भी रकबे स्टार्ट हो जाते हैं, तो 40-45 लाख तक भी जाते हैं, बल्कि साडे चैनल ते 60 लाख रुपए तक रकबे पे ने। ते ए सरों तुसी वेख लो माशाअल्लाह किवें दी सरों खड़ी है, ए वेखो। ते इस वास्ते मेरी कोशिश है ते जिथे भी तुहानू सानू रकबा लभे, कोई सस्ता लभे ते जरा जल्दी सेल होवे, ते साडी भी जान छुटे ते लैण वाले दी भी जान छुटे। ते लेकिन हालात दे मुताबिक जिवें सानू रकबे लभदे ने असी उस हिसाब नाल अपने दोस्तां नू वीडियो बना के इन्फॉर्मेशन पूरी पहुँचा देने। बाकी नसीबां दी गल है, ते क्योंकि पता नहीं साडे नसीबां तो कोई बिल्कुल ही हनेरा होया पिया। अल्लाह खैर सुख रखे, क्योंकि 7 साल 8 साल तो चैनल नू हो गए ने, ते चैनल तो भी कोई 6 महीने बाद 7 महीने बाद कोई 20-25 हज़ार रुपया आ जाता, नहीं तो इहदा प्रोग्राम भी बढ़िया पिया। ते कोशिश तो बड़ी की, नस बज हर जगह तकर गए। आरफ वाला नहीं छड्या, बूरा वाला नहीं छड्या, चीचावत नहीं, साहिवाल नहीं छड्या, बहावलपुर नहीं छड्या, जजमान मंडी नहीं छड्डी, किहड़ा शहर है मिंचनाबाद बहावलनगर जरा असी छड्या होवे। लेकिन फिर भी नसीबां दी गल है, ना तो कोई साडी वीडियो एडी वायरल होंदी है, तो ना ही इहदे तो सानू कोई अर्निंग आंदी, पैसा आंदा। लेकिन फिर भी साडे मुर्शद इमरान खान ने आख्या कि तुसी हार नहीं मननी, मरदे दम तक कोशिश जारी रखना। तो इमरान खान की गल नूं असीं फॉलो करने कि असीं इंशाल्लाह इनू तोड़ तक जारी रखांगे अलहमदुलिल्लाह अल्लाह दे हुक्म नाल। चाहे मिले ना मिले, भावें कुल्ली ते कख न रवे, एक बार ये चैनल की तबाही ला देनी मैं। तो दोस्तों अगर किसी ने वीडियो अपलोड करवानी है चैनल ते बाज़ चैनलों ते क्योंकि फीस भी चलती है, फीस भी लेंदे ने ते बाज़ नहीं भी लेंदे ने। ते असी भी किसी दोस्त कोल, चाहे डीलर हो चाहे जिम्मेदार होवे, असी उनके कोल कोई फीस नहीं लवांगे। ठीक है ना। जिहड़ी भी वीडियो उन्होंने अपलोड करवानी होवे वो साडे नाल राबता करन, वीडियो भेजन, असी चैनल ते उन्होंने फ्री अपलोड करांगे। ते चैनल ते वीडियो जदों भी तुसी बनानी होवे ते 2 हत्थां च मोबाइल फड़ के फिर बनानी।
ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਫੋਨ ਸੁਣੀਦਾ ਕੰਨ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਸਿੱਧਾ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਖੜਾ ਕਰਨਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਟਿੱਕਰ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਕੱਲ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੀਡੀਓ ਮੈਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤੇ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਨਾ ਮੋਬਾਈਲ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ, ਮੈਂ ਕਲੱਚ ਵਾਲੇ ਹੱਥੇ 'ਚ ਨੱਪਿਆ ਤੇ ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਚਲਾਤੀ, ਉਹ ਉਲਟੀ ਚੱਲ ਗਈ। ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਵੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਟਾਈਮ ਜ਼ਾਇਆ ਹੁੰਦਾ। ਤੇ ਕੋਈ ਉਹਦੀ ਫੀਸ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗੀ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਵੀਡੀਓ ਸਾਨੂੰ ਸੈਂਡ ਕਰੇਗਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਦਾ ਕੰਟੈਕਟ ਨੰਬਰ, ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਅੱਲਾ ਉਹਦੇ ਨਸੀਬਾਂ 'ਚ ਕਰੇ ਜੋ ਉਹਨੂੰ ਰੋਜ਼ੀ ਮਿਲ ਜਾਵੇ। ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਦੇ ਥਰੂ ਸਾਨੂੰ ਇਹਦਾ ਵੀ ਸਵਾਬ ਕਾਫੀ ਹੈ। ਤੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੋਸਤੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਕੰਮਲ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਦੋਸਤ ਨੇ, ਬਾਹਰ ਦੇਸ਼ ਪਰਦੇਸ ਨੇ ਤੇ ਦੂਰ ਸ਼ਹਿਰਾਂ 'ਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ, اسلامآباد، پنڈی، لاہور، فیصل آباد، شیخوپورہ، منڈی بہاؤالدین، گجرانوالے گجرات تے اس طریقے اگے چلے جاؤ تسی جناب علی، پشاور والے، دیر بالا، مردان، سوات والے، ڈیرہ اسماعیل خان، اٹک والے، وہ جناب علی کوئٹہ، چمن والے، لورا لائی والے تے کراچی، حیدرآباد، سکھر، روڑی، بہاولپور، ملتان، میرے سسرالی پنڈ تو من ویسے ہی بول گیا، تو من ویسے ہی بڑا پیارا ساہیوال تے ساہیوال دور دے لوگ سانو یہ فرمائش کرتے ہیں کہ تسی سانو بذریعہ ویڈیو اندہ وزٹ کراؤ تاکہ ساڈا ٹائم بھی نہ ضائع ہو، ساڈا خرچے بھی بچ جان، کیونکہ ظاہری گل حالات ہی ادھا دن ہن ساڈا آپ نہیں دل کردا خرچہ کرن نو، دور دور جان نو، تے لیکن تھوڑا جا موسم سیٹ ہوندا ہے تے انشاءاللہ نکلنے جتھے آباد تے غیر آباد تے کچھ غیر آباد تے سستے رقبے کوئی 3 لاکھ والے، کوئی 2 لاکھ والے، کوئی 5 لاکھ والے، کوشش کریں گے انشاءاللہ آئے نے نظراں چ تھوڑا جا موسم چینج ہوندا، سردی بہت زیادہ تے انشاءاللہ نکلنے دوستاں واسطے تے ویڈیو بنا کے لیاواں گے۔ تے دوستو میں تہاڈی خدمت وچ حاضر ہاں 29 ایکڑ یعنی 29 کلے جیری مکمل آباد ہے ماشاءاللہ۔ اے دیکھو ڈبل کھاڑے جا رہے نے تے سالانہ اندا پانی ہے۔ یارانو دوستانو زما چینل سبسکرائب کیو دی بیل آئکن گھنٹی دباؤ کوئی سے ټولو نه مخکې زما ویډیو تاسو ته ورسیږي۔ پنجاب کې ځمکې واخلئ، ښکلې ځمکې دي، ارزانه ځمکې دي، نو د بچو د مستقبل دپاره لانجې نشته، دعوې نشته، مصیبتونه نشته، الحمدلله سکون زندگی ده۔ کوشش وکړئ چې زه خپله د وزیرستان جنسي واڼۍ یم، د پښتونخوا یم، نو ډېر دوستان ما سره پنجابي په اردو کې غږیږي، بیا زه خپل ورته زم پښتون یم الحمدلله۔ تو دوستو 29 ایکڑ سالانہ اس کا پانی ہے دوستو، اور لوکیشن تحصیل ہارون آباد، ضلع بہاول نگر، اور ہارون آباد سے کوئی 16 کلومیٹر آگے لنک روڈ جاتا ہے تو وہاں پر یہ رقبہ موجود ہے، اور لنک روڈ سے آگے کلومیٹر کچا رستہ جاتا ہے۔ جہاں سے میں نے ویڈیو سٹارٹ کیے وہ کچے رستے کا تھا، جہاں ٹوبل لگا ہوا تھا، تو وہاں سے پھر آگے یہ رقبہ شروع ہو جاتا ہے۔ کچے رستے کے ساتھ اس کا 2 ایکڑ کا فرنٹ ہے، تو زیر زمین پانی اس کا ہے تو میٹھا، لیکن تھوڑا بہت سفیدی کلر دیتا ہے، یعنی سفید کلر جو ہوتا ہے نا وہ دیتا ہے تھوڑا، کیونکہ میں نے ویڈیو میں بھی آپ کو دکھایا کہ یہ سفیدی کلر بالکل وہ دریا جیسا 100% پانی میٹھا نہیں ہے، تو تقریباً 85-90% یہ پانی ہے میٹھا۔ تو اس لیے میں نے آپ کو مکمل واضح پہلے سٹارٹنگ ویڈیو میں بتا دیا تھا، تو اس لیے اب تو وزٹ بھی انشاءاللہ مکمل ہو گیا۔ تو ڈیمانڈ کی اگر دوستو بات کی جائے تو اس سے پہلے میرے حق میں بھی دعا کرے کہ بہت محنت کی، ابھی تک اس کا کوئی صلہ نہیں ملا، تو دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رزق حلال دے اور ہمیں کسی کے حقوق کھانے کی توفیق نہ دے، ہمیں توفیق دے ایسی کہ ہم لوگوں کے حقوق العباد کی جناب علی پامالی نہ کریں اور ان کی خیرخواہی کریں، ان کی مدد کریں۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں واضح فرمایا کہ حقوق العباد کی معافی نہیں ہے، تو اس لیے آپ بھی دعا کریں کہ ہمیں رزق حلال ملے، ہم کسی سے دھوکہ فراڈ نہ کریں، تے جو بھی ہمارے بچوں کو رزق حلال عطا فرمائے، تو اور ہمیں 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ڈیمانڈ کی دوستو اگر اس کی بات کی جائے، کیونکہ اس کا پانی اچھا ہے، تو اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں جی 30 لاکھ روپے فی ایکڑ، 30 لاکھ روپے فی ایکڑ اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں دوستو۔ باقی موقع پر ڈسکاؤنٹ ہوگا اور انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ اس سے اچھا ڈسکاؤنٹ دیا جائے۔ تو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنے چینل کا بھی خیال رکھیں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔